हम तो ये तवक्को रख रहे थे कि आज से एक हफ्ता पहले जो है तो इसका ऐलान किया जाए, फैसले का किया जाए। जो भी है ये एक झूठा मफरूजा। देखें, ये जो सारे केसेस खान साहब पे बने हुए हैं या उनके वर्करों पे बने हुए हैं, सियासी लीडरशिप पे बने हुए हैं, ये सारे बोगस केसेस हैं। ये वो केसेस हैं जो कि सियासी बुनियाद पे बनाए गए हुए हैं। तो इनकी कानून की अदालत में इनका कोई वो ये ठहर नहीं सकते हैं कि अगर आप कोई अच्छा काम करोगे तो उसको आपको क्रेडिट तो छोड़ें, क्रेडिट तो खैर अल्लाह ताला देता है और उसको दे भी रहा है इमरान खान को, तो आपको सजा मिलेगी। इसलिए कि अगर आप सियासी तौर पे एक्सेप्टेबल नहीं है तो आपको सजा मिलेगी। बुनियादी मुकदमा ये है और तो कुछ है ही नहीं, जिसमें कि खान साहब को एक ढेले का पैसा न मिला हो, हुकूमत को अपने पैसे मिल गए, 190 मिलियन पाउंड 190 मिलियन पाउंड जिसका कि विर्द होता है, वो पैसे हुकूमत पाकिस्तान के पास गए हैं, वो किसी ना खान साहब के पास गए हैं ना किसी और के पास गए। कोई गुंजाइश नहीं मांगी है। हमारा जो दूसरा मुतालबा भी है वो भी है उसका अपने हमारे जो सियासी कैदी हैं। देखें, पाकिस्तान की तारीख में इतने ज़्यादा सियासी कैदी नहीं रहे हैं पाकिस्तान की तारीख में। तो इस वक्त जो जेलें भरी हुई हैं तो हमारी ये दरख्वास्त है कि हम ये इनको रिहा किया जाए और जिन पे मुकदमे चल रहे हैं, जिस तरह हमारे मुकदमे चल रहे हैं, हम बिल्कुल आते हैं, अदालतों में पेश होते हैं। जिस तरह के अभी भी मैं पेशावर हाई कोर्ट में आज हमारे मुख्तलिफ मसरूफियात हैं, लेकिन हम यहाँ पे आए हुए हैं, पहुँचे हुए हैं। कानून की जो वो है हुक्मरानी उसमें हम यकीन रखते हैं। तो इसलिए चाहिए कि ये जो आज के दो मुतालबात हैं इसमें पूरे पाकिस्तान की भलाई है कि अगर ये मसला बगैर किसी तातुल के, बगैर किसी रुकावटों के अगर ये अपने अंजाम को पहुंचता है तो इसमें पूरे कौम के लिए आसानी है, पाकिस्तान के लिए आसानी है। और खुदा न खास्ता अगर इसमें कोई गड़बड़ हो जाए, इसमें कोई एक फरीक जो है वो अगर बड़ी हठधर्मी से काम ले तो उससे फिर ये होगा कि फिर जो सियासी अदम इस्तेकाम का एक सिलसिला जो पिछले 2 साल से चल रहा है वो मजीद उसमें शिद्दत आएगी। शिबली साहब, ये बताइए कि जो अलकादर ट्रस्ट का फैसला है वो कल आने वाला है, अगर आपके खिलाफ वो फैसला आया तो फिर ये मुज़ाकरात जारी रहेंगे? देखिए जी, वो मुज़ाकरात अपनी जगह पे जारी रहेंगे। हम तो ये तवक्को रख रहे थे कि आज से एक हफ्ता पहले जो है तो इसका ऐलान किया जाए, फैसले का किया जाए। जो भी है ये एक झूठा मफरूजा। देखें, ये जो सारे केसेस खान साहब पे बने हुए हैं या उनके वर्करों पे बने हुए हैं, सियासी लीडरशिप पे बने हुए हैं, ये सारे बोगस केसेस हैं। ये वो केसेस हैं जो कि सियासी बुनियाद पे बनाए गए हुए हैं। तो इनकी कानून की अदालत में इनका कोई वो ये ठहर नहीं सकते हैं, ये बिल्कुल कोलैप्स हो जाएंगे। तो इसलिए हमारा जो उम्मीद हम यही करते हैं कि कल जो है तो अलकादर का फैसला सुनाया जाएगा। और अलकादर का फैसला भी क्या मुकदमा है, मैं तो ये कहूँगा कि एक वो यूनिवर्सिटी जिसका कि बुनियादी मकसद हो सीरतुल नबी को फ़रोग़ देना, और एक ऐसी यूनिवर्सिटी जिसमें के जो ट्रस्टीज़ हैं, चाहे वो बुशरा बीबी हों चाहे खान साहब हों, उनको एक पैसे का फ़ायदा नहीं है। और खान साहब ने ये पहली दफ़ा तो किया नहीं है ज़िंदगी में। उन्होंने तो इक़्तिदार में आने से पहले उन्होंने नमल यूनिवर्सिटी बनाई, उन्होंने शौकत खानम जैसा एक आलमी मयार का अस्पताल बनाया। तो अभी अगर उनको इस चीज़ की सज़ा दी जा रही है तो मतलब है कि हम इस मुल्क में ये कहना चाह रहे हैं कि अगर आप कोई अच्छा काम करोगे तो उसको आपको क्रेडिट तो छोड़ें, क्रेडिट तो खैर अल्लाह ताला देता है और उसको दे भी रहा है इमरान खान को, तो आपको सजा मिलेगी। इसलिए कि अगर आप सियासी तौर पे एक्सेप्टेबल नहीं है तो आपको सजा मिलेगी। बुनियादी मुकदमा ये है और तो कुछ है ही नहीं, जिसमें कि खान साहब को एक ढेले का पैसा न मिला हो, हुकूमत को अपने पैसे मिल गए, 190 मिलियन पाउंड 190 मिलियन पाउंड जिसका कि विर्द होता है, वो पैसे हुकूमत पाकिस्तान के पास गए हैं, वो किसी ना खान साहब के पास गए हैं ना किसी और के पास गए। हुकूमती जो रहनुमा है के लिए आपने खत लिख दिया है सेनेट के चेयरमैन को। जी, आप क्या समझते हैं कि सूबाई मरकजी हुकूमत इसमें संजीदा नहीं? देखिए, होनी चाहिए, संजीदा होनी चाहिए, तो एक कानूनी तकाजा है। और हम ये समझते हैं कि जो खास तौर पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो 2024 के इलेक्शंस करवाए हैं, मुल्क की तारीख में इससे बदतरीन इलेक्शन नहीं हुए। और अभी वो रिटायर हो रहे हैं तो मेंबरान भी रिटायर हो रहे हैं। तो देखें, ये तो एक सिलसिला अगर वही लोग चलते रहें तो फिर जो ये नौजवान नस्ल है, जो लोग हैं जो पीछे लाइन में खड़े हुए हैं, वो क्या करेंगे?
اور یہ ایک کوئی اچھی پرفارمنس نہیں رہی ہے ان کی، انتہائی متنازع پرفارمنس رہی ہے. تو جب ان کی ریٹائرمنٹ کی ڈیٹ آ رہی ہے جس کی، اس کو جو ہے تو اس پہ ریٹائر ہونا چاہیے. یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ آپ NRO مانگ رہے ہیں، اس لیے مذاکرات بھی کر رہے ہیں اور مختلف آپشن استعمال کریں، کیا یہ دیکھیں NRO اگر عمران خان نے مانگنا ہوتا تو وہ 1.5 سال 2 سال پہلے، جس طرح کے باقی جو آپ کے سیاسی لیڈران ہیں، چاہے نواز شریف ہو، باقی پیپلز پارٹی والے ہوں، NRO تو انہوں نے لی ہے. عمران خان تو اس نے اپنے مطالبات میں یہی نہیں رکھا کہ مجھے آپ رہا کرو. انہوں نے تو کہا ہے کہ جو بھی مقدمات ہیں، چونکہ یہ حالانکہ یہ جھوٹے مقدمات ہیں، یہ سیاسی مقدمات ہیں، وہ ان کو لڑیں گے. ان کو تو کوئی وہ نہیں ہے، وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ اگر وہ اندر ہیں تو اس لیے کہ قانون کی حکمرانی ہو. آپ کو پتہ ہے پچھلے 2 سالوں میں کیا کچھ ہوا ہے. اس لیے یہ بہتر یہی ہوگا کہ اس ملک کو اگر ہم نے ترقی کی راہ پہ ڈالنا ہے، ہم نے اتنے جو 25 کروڑ عوام ہے، دیکھیں یہ بہت بڑی تعداد ہے. ایک ایسا ملک جس میں کہ پھر نوجوان اس میں 60% لوگ ہیں، ان کو اگر اپنا مستقبل نظر نہیں آئے گا، اس قسم کی سیاسی بے یقینی، ایک ایسی انصاف سے ناپید معاشرہ، ایسے ملک جس میں کہ ادارے کام نہ کر رہے ہوں، مفلوج ہو گئے ہوں، مفلوج کر دیے گئے ہوں، ایسی صورتحال میں ملک آگے بڑھ نہیں سکتا ہے. آپ دنیا میں جتنی بھی مثالیں لے لیں، ہمارے ہمسائے میں لے لیں، الیکشن صاف ستھرے کرائے انہوں نے ہمیشہ، تبھی وہ آگے ترقی کر رہے ہیں. ہم نے الیکشن کبھی بھی ٹھیک نہیں کرائے، اس لیے ہم جو ہے تو لڑکھڑاتے پھر رہے ہیں. اگر ایکسٹینشن مل جاتی ہے چیف الیکشن کمشنر کو بھی، کیونکہ پاکستان میں تو ایکسٹینشن دیکھیں بات یہ ہے کہ جو 26ویں آئینی ترمیم تھی، اس لیے اس کی ہم نے مخالفت کی تھی کہ جو ایک تو اس پہ عدلیہ پہ ایک قسم کا وار ہوا، جس سے کہ عدلیہ کو بالکل ایک قسم کا 2 لخت کر دیا گیا، اور اس قسم کی شکیں جس میں کہ اس ادارے کے سربراہ کو اس وقت تک نہیں ہٹایا جائے گا جبکہ اس کی جگہ دوسرا نامزد نہ ہو. یہ قانون نہیں ہے، یہ جو ہے تو ایک خواہشوں کا اور ایک خاص کچھ لوگوں کو وہ کرنے کے لیے، نوازنے کے لیے ہے. اور میرا نہیں خیال ہے کہ جب آپ قانون بناتے ہیں تو آپ قانون میں کسی ایک شخص کے خلاف یا ایک شخص کے فائدے میں بات کرتے ہیں. قانون برابر ہوتا ہے اور وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس سے کس کو فائدہ ہو رہا ہے اور کس کو نقصان ہو رہا ہے، لیکن جو صاف نظر آئے تو ظاہر ہے کہ وہ قانون تو پھر نہ رہا. شبلی فراز صاحب، اس وقت مذاکرات 2 فونٹ پہ ہو رہے ہیں، ایک 9 مئی اور 10 مئی اور 26 نومبر کے حوالے سے، اور دوسرا جو گرفتار کارکنان قائدین 8 فروری کو جو الیکشن ہوا تھا اس کے مطالبے سے آپ لوگ پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ نہیں، دیکھیں بنیادی چیز کیا ہوتی ہے؟ بنیادی چیز یہ ہے کہ آپ میں جو اس قسم کی جو چیزیں ہوئی ہیں جس کی وجہ سے آپ نے پچھلے 2 سالوں سے یہی دیکھا ہوگا، اور پچھلے اس سے کہ 9 مئی اور 26 نومبر جو حکومتی پارٹی ہے وہ 9 مئی کے واقعات کے پیچھے چھپ کر اپنے اقتدار کو طول دینا چاہتی ہے. اس کی مسلسل یہ کوشش ہے کہ ہمارے اپنے افواج پاکستان کے ساتھ ایک محاذ آرائی رہے، اور ہمارا ایک ماحول، ہم میں ایسے وہ چیزیں داخل کی جائیں ہماری جو درمیان، کہ جس سے کہ ایک ٹینشن کا ماحول برقرار رہے. اور یہ جو ہے جو نکمی حکومت ہے جس نے کہ ملک کو کی اکانومی کی اداروں کی اینٹ سینٹ بجا دی ہے، وہ جو ہے تو اپنے اقتدار کو طول دے سکیں. یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے آتے ساتھ ہی اپنے آپ کو نیب میں NRO دیا تھا، اور اسی طرح انہوں نے الیکشن ایکٹ کو بھی، الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو، اوورسیز کے ووٹرز کو انہوں نے محروم کیا تھا اس ملک میں ایک فری اور فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کے انعقاد میں. شبلی فراز صاحب، یہ JUI کا مطالبہ ہے کہ خیبر پختونخوا آج کے آبادی اس میں گاند بھی ہوئی، کیا موقع؟ دیکھیں ہم تو چاہتے ہیں کہ جو بھی ہو، چاہے وہ خیبر پختونخوا، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے امان میں پہلی دفعہ نہیں بلکہ تیسری دفعہ ہمیں یہ موقع دیا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو مولانا صاحب کہہ رہے ہیں وہ ان کا ایک سیاسی بیان ضرور ہو سکتا ہے، اور وہ اس بنیادی طور پہ جس نقطے پہ زور دے رہے ہیں کہ الیکشن فری اور فیئر نہیں ہوئے، ہم یہ کہتے ہیں وہ جو بھی حلقے وہ کہیں، ہم بالکل اس کو کھولنے کے لیے ہماری طرف سے کچھ نہیں ہوگا. ہم بالکل کوآپریٹ بھی کریں گے،
کیونکہ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے اگر ایک ایسا وہ کیا ہے، ایک ایسی بات کا انکشاف کیا ہے جس میں کہ سارے ملک کو پتہ ہے کہ ووٹس کے ساتھ کیا ہوا، اگر مولانا صاحب سمجھتے ہیں تو سرآنکھوں پر ہم بالکل تیار ہیں کہ وہ کہیں جس حلقے میں دھاندلی ہوئی ہے، بالکل چاہے وہ سارے کے سارے ہوں، سارے کو کھولنے کو تیار ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔